बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खिलाफ मामूल कमरा अदालत लोगों से खचाखच भरा हुआ था। दूसरी तरफ अदालत के कटहरे में 50 साला खातून थी जिसके चेहरे पर परेशानी और गुस्से के आसार थे। इसके साथ ही उसकी बेटी भी थी जिसकी उम्र तकरीबन 30 साल थी। सारा हजूम उनके खिलाफ था। दोनों माँ बेटी ने मिलकर अपने ही बेटे को कत्ल कर दिया था। जज उस खातून को मुखातिब करते हुए बोला, आपने अपने बेटे को क्यों कत्ल किया? खातून खामोश रही, कोई जवाब न दिया। फिर जज साहब ने उस खातून की बेटी से पूछा, आपने अपने सगे भाई को क्यों कत्ल किया? बेटी, पहले अम्मी जान जवाब दें, फिर मैं जवाब दूंगी। जज खातून की तरफ मुतवज्जा हुआ और सख्त लहजे में मुखातिब हुआ ताकि मामला वाज़ेह हो जाए और इस अजीबो गरीब केस का फैसला बिल्कुल इंसाफ के तकाजों के मुताबिक हो जाए। जज की गुफ्तगू अभी जारी ही थी कि वकील ने ये मुतालबा सामने रख दिया कि दोनों माँ बेटी को फांसी दी जाए, लेकिन खातून अभी तक खामोश खड़ी थी। उसने कोई जवाब न दिया। जज ने बात जारी रखते हुए कहा कि सजा तो फांसी ही है। खातून और उसकी बेटी की मुसलसल खामोशी जज को परेशान कर रही थी कि अब क्या किया जाए, ये फैसला कैसे किया जाए। मजलिस मुशावरत में काजी ने कहा, जनाब, जब तक ये खातून अपनी जुबान से तफसीलात न बताएगी उस वक्त तक सजा नहीं सुनाई जाएगी। जज अपने दीगर साथियों से मुखातिब हुए कि ये खातून इस उम्र में ऐसा जुर्म बगैर किसी सबब के नहीं कर सकती। जज ने केस की फाइल दोबारा पढ़नी शुरू की। उसमें ये बात लिखी हुई थी कि खातून का अपना इकरार है कि दोनों माँ बेटी ने मिलकर बेटे को कत्ल किया और उसके टुकड़े टुकड़े करके घर के सहन में ही दफन कर दिया। उसमें यह भी लिखा था कि 10 साला छोटी बच्ची ने, जो इस खातून की नवासी थी, लोगों को खबर दी कि मेरी नानी और मेरी अम्मी दोनों ने मिलकर मामू को कत्ल किया है। लोगों ने पुलिस को इत्तला कर दी। जज को ये बात समझ आ चुकी थी कि इस मुश्किल तरीन मसले का हल ये है कि इस बच्ची को लाया जाए और उससे सारी मालूमात ली जाए। जज ने फैसला मुअख्खर कर दिया और हुक्म जारी किया कि उस बच्ची को लाया जाए। जज के हुक्म की तामील करते हुए बच्ची को अदालत में लाया गया, लेकिन एक अलहदा मकाम पर जहां बिल्कुल पुरसकून माहौल हो, किसी किस्म का खौफ और रोब बच्ची पर न पड़े। बड़े ही प्यार और शफकत से बच्ची को कुर्सी पर बिठाकर मशरूब पेश किया गया। काफी देर बच्ची को जज बहलाता रहा। जब ये यकीन हो गया कि बच्ची बिल्कुल बेखौफ हो चुकी है तो जज ने बच्ची से उसके मामू के कत्ल की तफसील पूछना शुरू की। बच्ची, मैं अपने मामू को नापसंद करती थी। जज, उसकी वजह क्या है? बच्ची, इसलिए कि वो मेरी नानी जान को मारा करता था। वो पैसों का मुतालबा करता, लेकिन उनके पास पैसे नहीं होते थे। जज, आपकी नानी उसको क्या जवाब देती? बच्ची, नानी जान कहती कि तू मोमिन है। जब भी झगड़ा होता तो यही कहती, और कभी ये भी कह देती कि ईमान तुझे बर्बाद कर देगा। ये बात मेरे लिए बड़ी परेशान कुन थी, क्योंकि स्कूल में ये बात पढ़ चुकी थी कि ईमान तो बड़ी अजीम चीज है। जज, बेटे, ईमान तो बड़ी आला चीज है। आपकी नानी उसे ये कहती होंगी कि तू नशा करता है, यानी मुदमिन है, और ये नशा तुझे बर्बाद कर देगा। बच्ची, हाँ, ये बात दुरुस्त है। ये बात समझने के बाद बच्ची ने वो वाकया तफसील से बताना शुरू किया, लेकिन बच्ची पर खौफ और रोब तारी हो रहा था। एक दिन नानी जान, अम्मी जान और मैं अपने कमरे में सोए हुए थे कि अचानक मामू कमरे में दाखिल हुए। वो मुझे उठाना चाहते थे, लेकिन मेरी अम्मी और नानी बेदार हो गईं। नानी जान बावर्ची खाने से एक बड़ी छुरी लाई और मामू की पुश्त पर बेतरपे वार किए। बच्ची वाकया बयान करते हुए रो रही थी, यहाँ तक कि बच्ची ने सारी तफसीलात जज के सामने बयान की। जज और अदालत के दूसरे लोग मजमे आम में तशरीफ लाए। जज खातून से मुखातिब हुआ। मेरे सवाल का जवाब मुख्तसर अंदाज में हाँ या ना में देना होगा। हमें सारी बात समझ आ चुकी है और आपकी खामोशी की अब कोई गुंजाइश नहीं। जज, आपका बेटा नशा करता था? खातून, जी हाँ। जज, क्या वो आपसे माल का मुतालबा नहीं करता था?
خاتون: جی کرتا تھا۔ جج: بیٹے نے آپ کی نواسی پر زیادتی کرنا چاہی۔ خاتون: جی ہاں جج، یہ وہ بات ہے جس کی وجہ سے تو نے بیٹے کو چھری سے ذبح کر دیا۔ خاتون: نہیں۔ یہاں پہنچ کر قاضی ایک مرتبہ پھر پریشان ہو گیا، لیکن وہ ہر حال میں مکمل تحقیق چاہتا تھا۔ خاتون نے تفصیل بیان کرتے ہوئے بتایا: میرا خاوند فوت ہو گیا ہے، میرے پاس 2 ہی بچے تھے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ بیٹے کے متعلق میرے دل میں بہت سی خواہشات تھیں کہ بیٹا جوان ہو کر میرا معاون بنے گا۔ بیٹا جوان ہوا تو برے دوستوں کے ساتھ چلنے لگا۔ اس نے سگریٹ نوشی شروع کر دی اور سگریٹ نوشی کے لیے پیسے مانگنے لگا۔ اس وقت اس کی عمر 15 سال ہو چکی تھی۔ اکلوتا بیٹا ہونے کی وجہ سے میں اس کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرتی تھی۔ جب دیکھا کہ یہ پڑھنے کے قابل نہیں تو اسے کام سکھانے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی ناکام۔ میری پریشانی میں دن بدن اضافہ ہو رہا تھا۔ بیٹی جوان ہوئی تو میں نے اس کی شادی کر دی۔ وہ اپنے گھر چلی گئی اور ہم ماں بیٹا اپنے گھر میں رہنے لگے۔ ایک مرتبہ اچانک میں اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو دیکھا کہ وہ نشے میں دھت ہے۔ میں دیکھتے ہی حیران و پریشان رہ گئی۔ میں نے رونا اور چیخنا شروع کیا۔ مجھے اس بات کا علم تھا کہ اس کا نتیجہ موت ہے۔ وہ نشے میں ڈوبا ہوا باہر نکلا اور میرے چہرے پر زور سے تھپڑ مار دیا۔ بس یہ واقعہ پیش آتے ہی ساری محبت دل سے ختم ہو گئی۔ میں چاہتی تھی کہ میں اسے قتل کر دوں، لیکن وہ مجھ سے زیادہ طاقتور تھا۔ امید کی آخری کرن بھی ختم ہو چکی تھی۔ پریشانی کے عالم میں زندگی کے ایام گزر رہے تھے۔ حالات نے یہ رخ اختیار کیا کہ مجھ سے وہ زبردستی مال چھیننے لگا اور میری پریشانی میں اضافہ ہو رہا تھا۔ میں یہ سوچ رہی تھی کہ آخر اس سے چھٹکارا کیسے ممکن ہے۔ دل میں خیال پیدا ہوتا کہ اسے پولیس کے حوالے کر دوں، شاید اس کی اصلاح کی صورت نکل آئے۔ یہ غور و فکر کا مرحلہ جاری تھا کہ اچانک رات کے 3 بجے میرے کمرے میں آیا۔ بڑی عجیب و غریب حالت تھی۔ میرے ساتھ زیادتی کے ارادے سے آگے بڑھا اور میرے کپڑے پھاڑ دیے۔ میں بچ کر باہر نکلنے میں کامیاب ہو گئی اور پھٹے ہوئے کپڑوں سمیت چلتی ہوئی اپنی بیٹی کے دروازے پر زور سے دستک دی۔ بیٹی کے خاوند نے دروازہ کھولا اور بیٹی بھی بیدار ہو چکی تھی۔ مجھے اس حالت میں دیکھ کر بہت پریشان ہوئی۔ اللہ کا شکر ہے کہ رات کا وقت تھا، کسی نے میری اس حالت کو نہ دیکھا۔ میں نے حقیقت بتانے کے بجائے یہ بات کی کہ چور گھر میں گھس آئے تھے اور انہوں نے میرے کپڑے پھاڑ دیے اور میں بھاگنے میں کامیاب ہو گئی۔ بیٹی کہنے لگی: بھائی گھر نہیں تھا۔ دونوں نے مجھے تسلی دینے کی کوشش کی۔ صبح ہوئی، بیٹی کا خاوند اپنے کام پر چلا گیا تو میں نے بیٹی کو سارا واقعہ سنا دیا۔ بیٹی کہنے لگی: امی آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں۔ 1 ماہ تک میں وہاں رہی۔ میرا خیال تھا کہ بیٹا نشہ کرتے ہوئے مر چکا ہوگا یا کہیں جا چکا ہوگا، لیکن یہ امید ہی رہی، حقیقت نہ بن سکی۔ ہم تینوں، میں، بیٹی اور نواسی گھر آئے تو دیکھا تو وہ گھر کا بہت سا سامان فروخت کر چکا تھا۔ پہلے کی طرح رات کے 3 بجے بیٹا ہمارے کمرے میں داخل ہوا۔ اس مرتبہ وہ چھوٹی بچی پر زیادتی کرنا چاہتا تھا۔ بچی کو چھڑانے میں جب ناکامی نظر آئی تو میں نے چھری سے اس کی پشت پر پے در پے وار کیے، جس سے وہ قتل ہو گیا۔ میں لاش کے پاس بیٹھ کر رونے لگی کہ یہ میرا بیٹا تھا، جج صاحب میں نے ہی بیٹے کو قتل کیا ہے۔ اس مکمل واقعے کے دوران ایسا معلوم ہوتا تھا کہ بچی سو رہی ہے، لیکن خوف کے مارے اس نے کپڑا منہ پہ ڈال رکھا تھا۔ اب ہمیں یہ فکر لاحق ہوئی کہ اس لاش کا کیا کریں۔ کافی سوچ بچار کے بعد یہ ترکیب سوجھی کہ گھر کے صحن میں قبر کھود کر دفن کر دیں اور لوگوں سے کہہ دیں گے کہ بیٹا فوت ہو گیا ہے یا کہیں چلا گیا ہے۔ لیکن ٹھیک 1 ماہ بعد پولیس ہمارے گھر پہنچ گئی اور گھر سے لاش بھی برآمد ہو گئی۔ یہی میری داستان ہے۔ جج دوبارہ اپنی کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔ ہر طرف سناٹا چھایا ہوا تھا۔ کمرہ عدالت میں تمام لوگ خاموشی سے فیصلے کا انتظار کر رہے تھے۔ جج نے مجمع عام میں اعلان کیا کہ ماں بیٹی دونوں کو عدالت بری قرار دیتی ہے۔ محترم ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے کائنات میں افضل اور اشرف مخلوق انسان کو بنایا ہے۔ والدین در حقیقت انسان کے دنیا میں آنے کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ ہمارا وجود والدین کی وجہ سے ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بھی والدین کے ساتھ
हुस्न सलूक का हुक्म दिया और उनके हुकूक की अदायगी की तलकीन की है। मोहब्बत का जज्बा फितरी तौर पर बदरजाए अतम वालदैन को अता किया गया है। औलाद के लिए वालदैन दुनिया के सबसे बड़ी नेमत है। वालदैन की जिस कदर इज्जत और तौकीर की जाएगी उसी कदर औलाद सादत से सरफराज होगी। शरीयत ने वालदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, और तेरा परवरदिगार साफ साफ हुक्म दे चुका है कि तुम उसके सिवा और किसी की इबादत न करना और माँ बाप के साथ एहसान करना। अगर तेरी मौजूदगी में उनमें से एक या दोनों बुढ़ापे में पहुंच जाएं तो उनके आगे उफ भी न कहना, ना उन्हें डांट डपट करना, बल्कि उनके साथ अदबो एहतराम से बात करना।